खान साहब को जाना ही जाना है पार्लियामेंट और वहाँ जाके तय करना ही करना है। मैं समझता हूँ किसी सूरत में भी मार्च से पहले जो खान साहब चाह रहे हैं वो इलेक्शन होने मुश्किल है। उसके लिए दिसंबर में इस गवर्नमेंट को जाना पड़ेगा, एक केयर टेकर गवर्नमेंट आनी पड़ेगी। तो मेरा ख्याल है कि ये मार्च और जून के दरमियान कोई ना कोई सेटलमेंट हो सकती है, पॉसिबिलिटी है। और मेरा ख्याल है कि जनरल बाजवा की ये कोशिश है कि उनके जाने से पहले कुछ तय पा जाए। अच्छा। इसीलिए ये कहा जा रहा है कि अगले 10 दिन, अगले 15 दिन, बिकॉज एक्चुअली तो अभी जनरल बाजवा ने तो नवंबर के एंड में जाना ना। मेरा ये ख्याल है कि नवंबर के एंड से पहले कोई ना कोई सेटलमेंट हो जाएगी। और सिर्फ इस पे नहीं कि इलेक्शन कब होने अगले, तैनाती पे भी होगी, उस पर भी हो सकता है हो जाए। अच्छा। हाँ, बिकॉज देखिए अगर तो सुलह के साथ अलविदा काफिला होता है तो अच्छी बात है ना, खैर के साथ रुखसती। हाँ, खैर के साथ रुखसती भी हो गई, ठीक है जी, और बारात भी चल पड़ी लाहौर से, ठीक है जी, और दूल्हा भी और दुल्हन तैयार बैठे हैं, अच्छा जी चलो शादी जी जून जुलाई कर लेने हैं, ठीक है जी। वो साढ़े कुछ रिश्तेदारा ने आना है इसाक डार साहब ने आना है पैसे शैसे लेके कुछ करने वास्ते। तो ये इस किस्म की गेम चल रही है। खान साहब की प्रोपेगेंडा ये है कि हम जीत रहे हैं, ठीक है। नून लीग का प्रोपेगेंडा नहीं है, वो बैठे हुए हैं वहाँ। एक्चुअली उनके पास उनको प्रोपेगेंडा करना भी नहीं आता। काफ़ी पैदल हैं, उनको इन चीज़ों का पता ही नहीं, बस बैठे हैं और वो रियासत को बचा रहे हैं और अपना पट्ठा गोल करा रहे हैं। दिस इज़ द सिचुएशन। और खान साहब जानते हैं इस बात को और वो लगे हुए हैं कड्डो। लेकिन ये आज ये निकल गए तो ये तो उड़ जाएंगे। तो सिटी साहब, ये जो यूनिवर्सिटी में पम्फलेट बांटने वाला मामला है, आपको पता है खान साहब तो तैयारी में, उन्होंने कुछ तो फेस सेविंग के लिए करना है ना। एब्सोल्युटली यस। खान साहब ने सिंपल धमकी नहीं देनी। खान साहब ने ये कहना है कि मैंने अपना न्यूक्लियर वेपन, जो कि उनकी लॉन्ग मार्च है, वो सिर्फ दिखावे के लिए नहीं है। अच्छा। वो अब साइलोस के बाहर आ गया है। अब मिसाइल्स जो हैं वो पॉइंट हो रही ऊपर आ गई हैं, पहले तो नीचे थी ना। खान साहब ने उसको बाहर लाना है मिसाइल को। फिर उसके बाद उन्होंने कहना है काउंटडाउन शुरू हो गया है, न्यूक्लियर वॉरहेड्स लग गए हैं, लोग स्टूडेंट्स को इकट्ठा किया जा रहा है। ये सारा कुछ दिखावा करेंगे तो थ्रेट बनेगी ना। तो वो तो अपना पूरा कार्रवाई पूरी चला रहे हैं कि अगले 10 दिन के अंदर अंदर कोई सेटलमेंट हो। मगर ये मैं आपको कह दूं कि खान साहब ने लॉन्ग मार्च नहीं करनी, और अगर करेंगे भी तो वो इसी किस्म की टीचर किस्म की लॉन्ग मार्च होगी, जो धमकी होगी मगर एक्चुअल नहीं होगा। इसीलिए आपने देखा कि गवर्नमेंट ने भी अपनी जो पिटीशन है सुप्रीम कोर्ट के अंदर कंटेम्प्ट की 25 मई था ना, 25 मई वाली जो कंटेम्प्ट पिटीशन है वो सुप्रीम कोर्ट को कह रही है गवर्नमेंट के उसका फैसला करें क्योंकि इसने वायलेशन किया था, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट है इसका। और साथ उनकी ये भी एप्लीकेशन है कि ये अब फिर धमकी दे रहा है कि मैं आऊँगा, बिल्कुल, तो इनको रोके। हमने तो 144 लगाया हुआ है। तो ये सारी चीज़ें, उधर से ये कार्रवाई हो रही है, इधर से आपने भी बताया कि स्टूडेंट्स को भी इकट्ठा किया जा रहा है, और इधर से भी और उधर से भी पम्फलेट्स हो रहे हैं, सेटलमेंट हो रही है, एस्टैब्लिशमेंट ने हमारी बात मान ली है। इधर से ये सारा ड्रामा हो रहा है, उधर से दूसरा ड्रामे हो रहे हैं, अदालतों को कहा जा रहा है इसको रोको, उधर से अपने आप को पक्का किया जा रहा है कि जी कढ़ना जाए तो कढ़ो, फिर ਅਸੀਂ नहीं जानते, दैट सॉर्ट ऑफ थिंग। और उधर से जनरल बाजवा की वक्त आ गया जाने का, और वो भी चाहेंगे कि जाने से पहले कुछ सुलह हो जाए। ये भी तो है ना, खान को भी न्यूट्रलाइज करना है, उधर भी किसी को इतना पॉजिटिव नहीं जाना। तो ये सारी गेम्स चल रही हैं। इसीलिए सारे ये कहते हैं, और मैं पहले दिन से ये कह रहा हूँ फरवा, पिंडी प्लान। और ये कि ये अगला अक्टूबर का महीना बड़ा इंपॉर्टेंट है, कह रहा हूँ कब से ये मैं कह रहा हूँ। तो अब शेख साहब भी यही कह रहे हैं, सारे यही कह रहे हैं, अक्टूबर नवंबर। तो अक्टूबर नवंबर में ये कोई फैसले होने हैं। मगर इसका ये मतलब नहीं है कि ये गवर्नमेंट जा रही है, गवर्नमेंट अभी कहीं नहीं जा रही, ठीक है, और ना ही कोई लॉन्ग मार्च हो रही है, ठीक है। खान साहब अगर लॉन्ग मार्च भी करेंगे ना तो उस किस्म की करेंगे, किस किस्म की, जैसे कि इफ्तिखार चौधरी साहब के लिए लॉन्ग मार्च हुई थी कि जनाब निकलो, तो फिर निकले, फिर जाके गुजरन वाले रुक गए जी, रुक गए, तो फिर उसे लेन देन शुरू हो गई और फिर वापस आ गए, पता चल गया ना, खबर आ गई। तो इसी तरह अगर आखिरी स्टेज खान साहब वहाँ तक भी जाएंगे कि चलो इकट्ठे करो, जो आ रहे हैं रैलीज आ रही हैं, जा रही हैं, अभी इस्लामाबाद यहाँ रुक जाएं, फिर आगे जाएंगे, फिर इधर रुक जाएं, फिर और बंदे इकट्ठे करें, इट विल बी, अगर करेंगे तो वो वहां तक जाएंगे ही, बिकॉज उसके बगैर वो थ्रेट नहीं पूरी होती, प्रेशर नहीं कर सकते। तो ही विल डू एवरीथिंग, बट ही विल नॉट गो टू इस्लामाबाद। और अगर ये जाते हैं इस्लामाबाद तो फिर वही होगा वो जो कह रहे हैं राणा के आगे, वो ग्राउंड जाके बह जाएंगे। अदालत कहेगी तुसी ग्राउंड जाके बह जाओ,
ٹھیک ہے جی, اور اتوں نکلو گے تو تمہیں پھڑ کے اندر کر دیں گے, کیونکہ دفعہ 144 بھی لگا دینے, بڑا کچھ کرنا, انہوں نے کنٹینرز لگا دینے ہیں, بڑی تیاری کرنی. لانگ مارچ از اے تھریٹ, ویپن آف تھریٹ, اٹ ول ناٹ بی ایکسرسائزڈ in that way, in the way کہ جی آ گئے, توڑ پوڑ ہو گئی, اسی اسمبلی کا گھیراؤ ہو گیا, پی ٹی وی چیک اوور کر لیا جیسے پہلے, کپڑے لٹکا دیے وہ نہیں ہونا سپریم کورٹ کی دیواروں پہ. وہ نہیں ہونا بالکل. اچھا سیٹھی صاحب, لیکن ہوتا یہ نارملی کہ دو فریق جب بات چیت کے ٹیبل پہ لائے جاتے ہیں اور تیسرا گفتگو کرا رہا ہوتا ہے, ماڈریٹر ہوتا ہے یا بیچ میں ایک ثالثی کا کردار ادا کر رہا ہوتا ہے, تو کوشش یہ ہوتی ہے کہ دونوں کو جو ہے نا وہ ایکولی بینیفٹس دے دیے جائیں, کبھی آپ کمپرومائز کر لیں, کبھی آپ کمپرومائز کر لیں, لیکن یہاں پر 3 فریق ہیں. نہیں ہمیشہ ایک تو نیوٹرل امپائر ہوتا ہے نا. اچھا, وہ کچھ لے کے نہیں جا رہے. نہیں وہ تو انہوں نے کیا لینا ہے, انہوں نے تو اب دلوانا ہے دونوں کو کچھ تو. نہیں لیکن بینیفٹ تو ساتھ ساتھ ہے نا, آپ چلیں گے تو یہ بینیفٹ ہے, ان کے ساتھ چلیں گے تو یہ بینیفٹ ہے, کچھ نہیں. اب بینیفٹ ان کو کچھ نہیں, انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا کہ ہم نے پیچھے ہٹنا ہے. اچھا, انہوں نے بڑی انٹرونشنز کی ہیں اور سارے گلے پڑ جاتی ہیں ان کی, جس کو لاتے ہیں وہ ان کے گلے پڑ جاتا ہے. اب وہ بڑے محتاط ہو گئے ہیں کہ نہیں یار اب صرف یہی ہے کہ یہ جو کانفلکٹ چل رہی ہے اس کو روکا جائے, بیکاز انہیں پتہ ہے اس کی ساری ذمہ داری ان کی ہے. تو یہ مشکل لگ رہا ہے آپ کو کہ ابھی تو مارچ کا تو وہ ایک ڈرا ہی ہے, ہونے والی نہیں ہے, اور پھر تفریح. ڈراوا تو یہ ہے کہ اگلے مہینے یہ گورنمنٹ جائے, ڈراوا تو یہ ہے, تو یہ اگلے مہینے یہ گورنمنٹ نہیں جا رہی. لیکن سیٹھی صاحب جو ایم کیو ایم نے تھریٹ کیا ہے, ظاہر ایم کیو ایم ایسے تو نہیں تھریٹ کرتی نا. نہیں وہ کرتے رہتے ہیں, وہ غصہ نکال رہے ہیں, مجھے سیٹیں ہارے. نہیں وہ بھی لیوریجنگ ہوتی ہے نا. جب وہ دیکھتے ہیں گورنمنٹ کمزور پڑ رہی ہے, کوئی اور پریشر آ رہا ہے, تو وہ اپنا پریشر ڈال دیتے ہیں. جب وہ دیکھتے ہیں کہ وہ تکڑی ہوئی ہے تو پیچھے ہٹ جاتے ہیں, اور ان کے جینیون ایشوز ہیں. اچھا ان کا لڑائی جھگڑا نون لیگ کے ساتھ نہیں ہے, ان کا لڑائی جھگڑا پیپلز پارٹی کے ساتھ ہے, کیونکہ پیپلز پارٹی کے ساتھ معاہدہ کرایا تھا. ابھی بھی شہباز صاحب جو گئے ہیں جو پرائم منسٹر, جا کے ان کو یہی کہا کہ میں پھر جا کے بات کرتا ہوں زرداری صاحب کے ساتھ. وہ ان کی کنسٹیٹیوئنسیز ڈیلیمیٹیشن آپ نے دیکھا ان کے ساتھ ہوا کیا اس دفعہ, وائپ آؤٹ ہی ہو گئے نا وہاں. وہ کہہ رہے ہیں جی کنسٹیٹیوئنسیز جو بھی ہیں وہ ہمارے مطابق ہونی چاہیے, نہیں تو ہم تو اڑ جائیں گے. اور وچ از اے فیکٹ, یا تو وہ یونائٹ ہوں, یونائٹ وہ ہو نہیں رہے, وہاں پرسنالٹی کلیشز ہیں, یا یہ ہے کہ ان کے لیے بھی کوئی راستے کھولے جائیں کہ تاکہ کم از کم کچھ 2-3 سیٹیں تو کھنچ جاؤ. ایک زمانہ تھا دے یوز ٹو سویپ کراچی. اگر نون لیگ کراچی نہیں پہنچی, جماعت اسلامی کراچی میں نہیں ہے, فارغ ہو چکے ہیں یہ لوگ, تو وہاں تو اب یا ایم کیو ایم ہے یا پیپلز پارٹی, یا پی ٹی آئی ہے, ایگزیکٹلی, یا پی ٹی آئی ہے یا ایم کیو ایم ہے. ایم کیو ایم بکھڑ گئی, ایم کیو ایم کو ووٹ بینک, اور بہت سارا ووٹ تو نکلا نہیں ان کا. وہ کہتے ہیں نکل کے کی کرنا ہے, ہم نے پی ٹی آئی کے لیے تو ووٹ ڈالنا نہیں ہے, اور یہ جو ایم کیو ایم ہے یہ تو نہ ایم کیو ایم ہے تو نہ کیو ہے نہ ایم ہے, تو کریے کی. تو اب یہ ہے کہ یہ بھی آگے آپ دیکھیے گا کہ اٹیمپٹ کوشش کی جائے گی کسی طریقے کے ساتھ ایم کیو ایم کے جو 3 فیکشنز ہیں ان کو اکٹھا کیا جائے. تو وہ جو باہر والے صاحب ہیں وہ کوئی ہے, باہر والے صاحب تو بھی گانے گا رہے ہیں نا. اچھا, وہ ابھی تو گانے گاتے ہیں بیٹھ کے, وہ تو ہو سکتا ہے کل کو ترانے بھی گائیں, اور وہ پھر ترانے اثر بھی کر سکتے ہیں, وہ پاکستان زندہ باد کے ترانے بھی گا سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اور میں آپ کو یہ بات بتاؤں, کراچی میں ابھی بھی ایم کیو ایم الطاف کے لیے بڑا سپورٹ ہے. یہ اس بات کو تسلیم کرنا پڑے گا, جیسے ہم تسلیم کرتے ہیں نا کہ عمران خان کے لیے بڑا سپورٹ ہے. ٹھیک ہے, کے پی میں ہے, پنجاب میں بھی بن گیا, ایسے ہی ہے نا, اور کراچی میں بھی بن جائے گا. اگر وہاں خلا رہی تو وہ لوگ چلے جائیں گے وہاں, اور ظاہر ان کی کال پہ بائیکٹ بھی ہو جاتا ہے. تو پھر اس لیے یہ ہے کہ آگے آپ بہت کچھ دیکھنے والے ہیں. سیٹھی صاحب آپ سے پھر بہت سارے تجزیے ہونے